वेलकम बैक नाज़रीन। हामिद खान साहब, ये तमाम जो गुफ्तगू अभी हुई उस हवाले से आपका क्या मौक़िफ़ है? अब वेयर डू वी गो फ्रॉम हियर? लगता यूं है कि मामला इतना ब्लैक एंड वाइट नहीं है जो हमें तो दिखाई दे रहा था कि ये काफी ब्लैक एंड वाइट है। देखिए, ब्लैक एंड वाइट से मैं नहीं कह सकता, हमेशा ही मामलात में कोई ना कोई ग्रे एरियाज होते ही हैं, लेकिन दो तीन चीजें तो बड़ी वाज़ेह हैं जो 2-3 दिन में हुई हैं जिसका जिक्र हम कर सकते हैं। एक तो चीफ जस्टिस की अदालत के बाहर उस पर एक हमला हुआ है परसों, और वहां से लाहौर बार से लोगों को ले जाया गया, 200-300 लोगों को, और वहां पर ये कुछ हुआ है जो कि बहुत अफसोसनाक है। आज से पहले कभी भी नहीं हुआ था। जब तहरीक वकला की बहुत जोरों पे थी तब भी हमने कभी चीफ जस्टिस के दफ्तर के कोर्ट का घेराव नहीं होने दिया था। तो एक तो ये बात। कल जो पुलिस ने तशद्दुद वकला पे किया है वो बहुत नाजायज और बहुत बड़ी ज्यादती की गई है, क्योंकि जिन पर तशद्दुद हुआ है वो तो बेचारे किसी चीज में शामिल भी नहीं, ये तो अंदर घुस गए हैं बार रूम के अंदर, यानी बार एसोसिएशन के कमरों में घुस के इन्होंने वकीलों को मारा है, लहूलुहान किया है। ये इन्होंने एग्रावेट की है सिचुएशन तो चलो बहरहाल एक परसों अनफॉर्चुनेट हुई थी, मजीद पुलिस ने एग्रावेट की है कल। तो बहुत सारे ऐसे अजीब से फैक्टर्स चल रहे हैं जो हमें ये लगता है जैसे कि इस वक्त जानबूझ के एक फिजा पैदा की जा रही है कि अदलिया अपना काम ना कर सके, अदलिया के सामने जो अहम केसेस हैं उनके फैसले ना हो सके, अदलिया अपने फैसलों पर अमल दरामद ना करा सके। ये जो कुछ हो रहा है, ये जो सामने नजर आ रहा है, ये तो एक सानवी चीज है, लेकिन पीछे जो एक्टर्स हैं बाबर अवान जैसे, जो कि महीनों से पैसे बांटते फिर रहे थे बार एसोसिएशन में, वकला में, उनको खरीदने के लिए, उनको अदलिया से लड़वाने के लिए, उनको वकीलों में दरार डालने के लिए, ये उसके शाखसाने नजर आ रहे हैं। अच्छा देखिए आसमा, एक तरफ आपने सुना जो जुल्फ़िकार हैदर साहब फरमा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये जिन्होंने अटैक किया, यानी कि जो क्राइम इसमें कमिट हुआ, अटैक करने का चेम्बर पे जाके हाई कोर्ट में, वो कह रहे हैं कि ये जस्टिस शरीफ साहब के लोग हैं, ही इज क्लेमिंग दैट। और आपने सुना हामिद खान साहब कह रहे हैं कि ये बाबर अवान के गिरोह के लोग हैं। बिल्कुल। देखिए नसीम, आसमा आप इसको कैसे देखती हैं? नसीम देखें, मैं तो वहाँ नहीं थी और मैं नहीं कह सकती वो किसके लोग थे और किसके नहीं लोग थे, और ना ही मेरा बाबर अवान के साथ वो ताल्लुक है या मैं उसकी स्पाइंग करती हूँ। ये हामिद साहब को पता होगा या जुल्फ़िकार साहब को पता होगा। बहरहाल मैं ये बात ज़रूर कहूँगी कि हमने सब ने एक आवाज़ से इस चीज़ को कंडेम किया है और इसमें कोई शक नहीं है। अगर आप लेके भी चलते हैं एक प्रोसेशन, जो कि एक प्रोसेशन था, ये नहीं कि अटैक करने जा रहे थे, एक प्रोसेशन था, आप लेके भी चलते हैं तो आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि आप उस प्रोसेशन को फिर कंट्रोल करें। और ये हमला, मैं इसको हमला नहीं कहूँगी, शीशा ज़रूर टूटा, और जैसे आपके वहाँ पैकेज ने दिखाया कि, और बाकी टीवी पे भी मैंने देखा और मेरे वाकई रोंगटे खड़े हुए कि चीफ जस्टिस का उन्होंने पुतला जलाया। हालांकि चीफ जस्टिस का नहीं पुतला जलाया था, वो पुतला जलाया था डिस्ट्रिक्ट और सेशन जज का। बहरहाल उसको कंडेम करना हमारा फ़र्ज़ है और डिस्करेज करना भी हमारा फ़र्ज़ है, जो हम अपने आप को कहते हैं सीनियर पीपल इन द बार, और ये भी बावर कराना कि वायलेंस जो है वो वकील का काम नहीं है। मगर मैं आपसे ये सिर्फ अर्ज़ करना चाहती हूँ कि इसकी ये चीज़ जस्टिफाइड किसी सूरत नहीं करती है कि आप पुलिस वायलेंस करें, कि अब वकील कोई दहशतगर्द तो नहीं है। और अगर यहाँ पे दहशतगर्दी का पर्चा हुआ है और कैबिनेट पे हुआ है, माफ़ कीजिए, दहशतगर्द तब होता है कि वो कोई इंटेंशन से कोई लीथल वेपन लेके जा रहा हो, तो इतना तो कम से कम रजिस्ट्रार को भी पता होना चाहिए जिसने एफआईआर दर्ज कराई कि ये लोग कोई इंटेंशनली कोई लीथल वेपन्स लेके कोई अटैक करने तो नहीं आ रहे थे। एक शीशा टूटा वो भी बड़ी बुरी बात है, मगर उसको इतना बड़ा बना देना और फिर उनको सजा देनी, मैं बिल फर्ज करे नहीं, एक मिनट मेरी बात सुने, बिल फर्ज बाबर अवान ने किया तो क्या ये तो फिर इंक्वायरी होनी चाहिए कि वो पुलिस बाबर अवान ने भेजी थी इस्लामाबाद से, कि ये पुलिस यहाँ से आई थी लाहौर से? क्या बाबर अवान ने उन्हें कहा था कि खूब ज़बरदस्त सोटियाँ मारो और फिर लुडियाँ डालो? को खुदा का खौफ करो
کہ جس طریقے سے مارا ہے لڑکیوں کو غسل خانوں سے نکال کے باہر، اس کی آپ جسٹیفیکیشن دیتے ہیں کہ جی ان لڑکوں نے غلط کیا، اس کو کنڈیم کرتے ہیں ہم، مگر یہ جسٹیفیکیشن نہیں ہو سکتی کہ آپ جا کے وکلا کو اس طریقے سے مارے اور ان کے بارود کے اندر سے نکال کے باہر۔ دیکھیے آسما، جہاں تک پولیس کی، ہم نے خود یہ کہا پیکیج میں، جہاں تک تشدد ہے، پولیس نے تشدد کیا، اور اس کی تو میرا خیال ہے اس پینل پہ آپ لوگ سب کنڈیم کر رہے ہیں۔ نہیں ایک منٹ نسیم، نو آئی ایم سوری نسیم، دس از ناٹ دی ایشو۔ آپ کنڈیم بھی کریں گے مگر آپ یہ بھی پوچھیں گے کہ وہ پولیس کہاں سے آئی، کس نے ایف آئی آر، نہیں ایف آئی آر معاف کیجئے، کس نے ایف آئی آر دہشت گردی کا درج کیا، کس نے انسٹرکشن دی کہ پولیس جا کے وکلا کو اس طرح مارے، کس نے؟ یہ تو بات پتہ ہونی چاہیے نا آخر۔ آپ کو معلوم ہے آسما کہ ہمارے سامنے ایک بل رکھا ہے جو کہ نیشنل اسمبلی نے پاس کیا ہے، جس میں کہ بڑی کلیئرلی کہا گیا ہے کہ ڈسٹرائنگ گورنمنٹ اینڈ پرائیویٹ پراپرٹیز ود فورس، ریزسٹنگ اگینسٹ لا انفورسمنٹ ایٹسٹرا وڈ بی کنسیڈرڈ ایکٹس آف ٹیررزم۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ صحیح ہے یا غلط، آپ سیکشن 7 سیکشن 6 پڑھ لیں ٹیررسٹ ایکٹ کا نسیم، آپ پڑھ لیجئے، لیتھر ویپن ہونا ضروری ہے، اور ان لوگوں کے لیے in order to attack jurisdiction۔ یس، اچھا دیکھیے، اور آپ ان نہیں آپ ان لوگوں پہ آپ نے پرچہ کیا جو کہ آپ کی ویڈیو یا ساری ویڈیوز جاؤ وہاں موجود نہیں تھی، مثلا وائس چیئرمین پنجاب بار کاؤنسل کا دکھا دیں وہاں پہ وجود بھی ہے یا نہیں ہے، تو ساری کیبنٹ کو آپ کس چیز کی سزا دے رہے ہیں؟ کیا بات کیا ہے؟ وہ ایک سیشن جج کو غلط یا سوال اٹھا رہی ہیں کچھ مختلف، جی آپ would you like to address those questions؟ نہیں، بات یہ ہے، جو بات انہوں نے کہی ہے کہ تشدد کو سب لوگوں نے کنڈیم کیا ہے، جو وکلا پر شدید تشدد کیا گیا ہے، یہ پولیس کے آئی جی کا لگتا ہے شاخسانہ ہے، اس نے کوئی پرانا بدلہ وکلا کے ساتھ نکالا ہے، یہ پچھلے سال بھی وکلا کے خلاف پریس کانفرنسز کرتا رہا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ یہ جو پرسوں سو موٹر نوٹس لیا گیا ہے، جی ہاں چیف جسٹس نے لیا ہے، تو اس کا بالکل اس کو اور ہوم سیکرٹری کو جواب دہ ہونا پڑے گا کہ وکلا پر بے جا تشدد کیا گیا ہے، حالانکہ یہ تو کمروں میں گھس کے انہوں نے مارا ہے وکلا کو۔ آپ کو ویسے یاد ہوگا سب کو، آسما کو، آپ کو بھی، اور یہ جو ابھی حامد خان صاحب نے کہا کوئی بدلہ اتارا ہے، وہ پولیس کانسٹیبل کو یاد ہے بہت مارا تھا جب آپ کے فارمر میرے خیال ہے لاہور بار کے پریزیڈنٹ کے ہاں ایک بچی کام کر رہی تھی، پریزیڈنٹ کو عام لوگوں نے، عام وکلا نے 3-4 نے مارا تھا، اس کے خلاف بھی تو اس آئی جی نے پریس کانفرنس کی تھی اور ہم نے کنڈیم کیا تھا کہ بھائی یہ معاملہ کوئی پولیس اور اس کا نہیں ہے، وکلا کا نہیں ہے۔ ہاں، یہ لگتا ہے جیسے قسم کھائے بیٹھا تھا، اس موقع کی تلاش میں تھا کہ میں وکیلوں پر تشدد کروں، اور اس کو بالکل آڑے ہاتھوں لینا چاہیے۔ یہ آدمی کو ہم نہیں چھوڑیں گے جس طرح اس نے کل وکلا کے ساتھ تشدد اور زیادتی کی۔ نسیم، جس طرح میں نے کہا کہ ہم ایشوز کو کنفیوز کر رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور اسما کا میں بڑا قدر کرتا ہوں، لیکن اسما سے میں متفق نہیں ہوں۔ جس طرح شیشہ ٹوٹا ہے اور جس طرح عدالت کے دروازے توڑنے کی کوشش کی گئی، وہ جس طرح میں نے آپ کو کہا ساجد بشیر صاحب بھی، آپ کیسے یہ کہہ سکتے ہیں؟ آپ وہاں تھے نہیں، میں عرض کروں جی، میں نے آپ نے مثلا آپ کو یہ بھی نہیں پتا وہ کوریڈور تھا، وہ اندر نہیں تھا، آپ کو یہ بھی نہیں پتا تھا پتلا کس کا ہے۔ میں نے اسما مجھے مکمل کرنے دے، میں نے تو ساجد بشیر صاحب کی پریس کانفرنس سنی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہ حرکت جو ہے یہ وکلا نہیں تھے، کوئی ایجنسی کے لوگ تھے، اور ابھی ذوالفقار صاحب نے بھی اسی طرح کی بات کہی ہے کہ وہ چیف جسٹس کے لوگ تھے۔ میں کہتا ہوں میرا اس سے غرض نہیں ہے کہ کس کے لوگ تھے، جو بھی لوگ تھے ان کو وہی سزا ملنی چاہیے۔ جو سپریم کورٹ میں حملہ ہوا تھا تو سپریم کورٹ میں کوئی شیشہ تو نہیں ٹوٹا تھا، لیکن عدالت کا ایک تقدس ہوتا ہے۔ اگر آج ہم عدالت کے تقدس، یہ ایشو دوسرے ایشو سے بالکل ڈیفرنٹ ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت سب سے بڑی ذمہ داری خواہ لیڈرشپ الیکٹڈ ہے یا ان الیکٹڈ ہے، ان سب کے، اور یہ سارے نوجوان ہیں، یہ جذباتی ہیں، اور لیڈرشپ کسی قسم کا کوئی رول ادا نہیں کری، اور پہلے سول جج کو تھپڑ مارا گیا، دوسرے سول جج پہ جوتا مارا گیا، اور دیکھیں ماتحت عدلیہ کو ہم نے نظر انداز کیا ہوا ہے، اور سب اپنی مصلحتوں میں جو ہے کچھ اور کر رہے ہیں۔ اس پوائنٹ پہ بریک لیتے ہیں۔ دوسرا میں ایک اینڈ میں بات کروں، کوئی وکیل بک نہیں سکتا۔ بابر اعوان کیا وہ کروڑوں روپے بھی لے آئے،
मैं ये मानता नहीं हूं कि कोई वकील बिक सकता है। नाज़रीन, हम इस पॉइंट पे ब्रेक लेते हैं। ये तो बात बड़ी क्लियर है, तमाम पैनलिस्ट इससे मुत्तफिक हैं कि जो तशद्दुद पुलिस ने किया है वकला के खिलाफ वो गलत थी, ना कि ये पैनल मुत्तफिक है। चीफ जस्टिस जो हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने भी सुओ मोटो इस पर नोटिस लिया है। मंडे को हियरिंग होगी तो वो इशू शायद अहम है, लेकिन वो उस पर एक पोजीशन बड़ी क्लियर है। ब्रेक के बाद हम आएंगे तो हम इस पर गुफ्तगू करेंगे कि जो हुआ लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के हवाले से, लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से, उसमें क्या, व्हाट इज द फैक्ट बिहाइंड इट और उस पर क्या एक्शन होना चाहिए। एक ब्रेक के बाद।